अमरीकी सदर ने आलमी तजारती जंग छेड़ दी। 185 ममालिक पर जवाबी टैरिफ आयद। ग्लोबल ट्रेड वॉर से पाकिस्तान भी मुतासर होगा। ट्रंप का 29% टैरिफ आयद करने का ऐलान। कहा पाकिस्तान अमरीका से 58% टैरिफ चार्ज करता है। भारत पर 26, चीन की मसनूआत पर 34% जवाबी टैरिफ लगेगा। जापान पर 24, बरतानिया पर 10, यूरोप पर 20 और इसराइल पर 17% जवाबी टैरिफ आयद। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि मुतवाज़ी टैरिफ से अमरीकी मईशत में बेहतरी आएगी, मकामी अशिया सस्ती होंगी। अमरीकी सदर की जानिब से जवाबी टैरिफ के ऐलान के बाद दीगर ममालिक का रद्द-ए-अमल। कनाडा ने ट्रंप टैरिफ को तजारती जंग करार दे दिया। वज़ीर आज़म मार्क कार्नी ने कहा ट्रंप के इक़दामात से बैनुल-अक़वामी तजारती निज़ाम पर मनफी असरात पड़ेंगे। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म ने जवाबी टैरिफ गैर ज़रूरी करार दे दिया। यूरोपीय ममालिक का जवाबी टैरिफ गैर मुनसिफाना इक़दाम करार। इतालवी वज़ीर आज़म ने कहा यूरोपीय ममालिक पर अमरीकी टैरिफ का नफाज गलत है। बरतानिया 10% जवाबी अमरीकी टैरिफ के बावजूद अमरीका के साथ इक़्तिसादी मुआहदे के लिए पुरअज़्म। टैरिफ के ऐलान के बाद अमरीकी और बैनुल-अक़वामी स्टॉक मार्केटें क्रैश कर गईं। आलमी मार्केट में सोने की कीमत भी रिकॉर्ड बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। हुकूमत का बिजली सार्फिन को बड़ी ईदी देने का प्लान। वज़ीर आज़म का आज कौम से खिताब। खुशखबरी सुनाएंगे। 4 से 8 रुपए फी यूनिट तक रिलीफ मिलने की तवक्को। शहबाज शरीफ ने कारोबारी शख्सियात को भी पीएम हाउस मदऊ कर लिया। बिजली टैरिफ में कमी और पावर सेक्टर इस्लाहात पर एतमाद मिलेंगे। IMF बिजली की कीमत में 1 रुपए कमी की मंजूरी दे चुका। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का फायदा आवाम को मुंतकिल किया जाएगा। बिजली सस्ती करने के लिए सरकारी पावर प्लांट्स का मुनाफा कम करने का भी फैसला। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी कोरोना में मुब्तला। ज़ाती मुआलिज की तस्दीक, आइसोलेशन में रहने का मशवरा। डॉक्टर आसिम हुसैन ने कहा सदर मुमलिकत की हालत बेहतर, माहिरीन की टीम देखभाल कर रही है। आसिफा भुट्टो की डॉक्टरों से मुलाकात, वालिद की सेहत से मुतालिक तफसीलात हासिल की। वज़ीर आज़म का सदर मुमलिकत की सेहत से मुतालिक इजहार तशवीश, जल्द शिफा याबी की दुआ। वज़ीर आज़म का बिलावल भुट्टो से भी राब्ता, सदर की मिजाज पुरसी की। सदर सहकाम पाकिस्तान पार्टी और वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान सदर मुमलिकत की जल्द सेहत याबी के लिए दुआ गो, नेक ख्वाहिशात का इजहार। सफीर आसिम इफ्तिखार अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब बन गए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को अपनी असनाद पेश की। मनसब संभालने पर एंटोनियो गुतेरेस की मुबारकबाद। आसिम इफ्तिखार का अक़वाम मुत्तहिदा की मंशूर और कसीरुल जहती सफारतकारी के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का यादा। 31 मार्च को मुनीर अकरम की मुद्दत मुकम्मल होने के बाद सफीर आसिम इफ्तिखार ने उनकी जगह मनसब संभाला है। लियाकतपुर के बखोला वाला जंगल में लगी आग ताहाल बेकाबू। 43 घंटे गुजरने के बावजूद भी आग ना बुझाई जा सकी। शोलों ने सैकड़ों एकड़ रकबे को अपनी लपेट में ले लिया। तेज हवाओं के बायस आग बुझाने में मुश्किलात का सामना। कीमती दरख्तों समेत जंगली हयात भी मुतासिर। और ईद की छुट्टियां खत्म। इस्लामाबाद में सरकारी दफातर खुल गए। सरकारी मुलाजमीन की 5 रोज की छुट्टियों के बाद दफातर आमद। पहले रोज पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट में मामूल से कम गहमा गहमी। अमरीकी सदर ने आलमी तजारती जंग छेड़ दी। 185 ममालिक पर जवाबी टैरिफ आयद। ग्लोबल ट्रेड वॉर से पाकिस्तान भी मुतासर होगा। ट्रंप का 29% टैरिफ आयद करने का ऐलान। कहा पाकिस्तान अमरीका से 58% टैरिफ चार्ज करता है। भारत पर 26, चीन की मसनूआत पर 34% जवाबी टैरिफ लगेगा। जापान पर 24, बरतानिया पर 10, यूरोप पर 20 और इसराइल पर 17% जवाबी टैरिफ आयद। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि मुतवाज़ी टैरिफ से अमरीकी मईशत में बेहतरी आएगी, मकामी अशिया सस्ती होंगी। अमरीकी सदर की जानिब से जवाबी टैरिफ के ऐलान के बाद दीगर ममालिक का रद्द-ए-अमल। कनाडा ने ट्रंप टैरिफ को तजारती जंग करार दे दिया। वज़ीर आज़म मार्क कार्नी ने कहा ट्रंप के इक़दामात से बैनुल-अक़वामी तजारती निज़ाम पर मनफी असरात पड़ेंगे। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म ने जवाबी टैरिफ गैर ज़रूरी करार दे दिया। यूरोपीय ममालिक का जवाबी टैरिफ गैर मुनसिफाना इक़दाम करार। इतालवी वज़ीर आज़म ने कहा यूरोपीय ममालिक पर अमरीकी टैरिफ का नफाज गलत है।
برطانیہ 10% جوابی امریکی ٹیرف کے باوجود امریکہ کے ساتھ اقتصادی معاہدے کے لیے پرعزم۔ ٹیرف کے اعلان کے بعد امریکی اور بین الاقوامی سٹاک مارکیٹیں کریش کر گئیں۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت بھی ریکارڈ بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ حکومت کا بجلی صارفین کو بڑی عیدی دینے کا پلان، وزیر اعظم کا آج قوم سے خطاب۔ خوشخبری سنائیں گے، 4 سے 8 روپے فی یونٹ تک ریلیف ملنے کی توقع۔ شہباز شریف نے کاروباری شخصیات کو بھی پی ایم ہاؤس مدعو کر لیا۔ بجلی ٹیرف میں کمی اور پاور سیکٹر اصلاحات پر اعتماد ملیں گے۔ آئی ایم ایف بجلی کی قیمت میں 1 روپے کمی کی منظوری دے چکا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ عوام کو منتقل کیا جائے گا۔ بجلی سستی کرنے کے لیے سرکاری پاور پلانٹس کا منافع کم کرنے کا بھی فیصلہ۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کورونا میں مبتلا، ذاتی معالج کی تصدیق، آئسولیشن میں رہنے کا مشورہ۔ ڈاکٹر عاصم حسین نے کہا صدر مملکت کی حالت بہتر، ماہرین کی ٹیم دیکھ بھال کر رہی ہے۔ آصفہ بھٹو کی ڈاکٹروں سے ملاقات، والد کی صحت سے متعلق تفصیلات حاصل کی۔ وزیر اعظم کا صدر مملکت کی صحت سے متعلق اظہار تشویش، جلد شفا یابی کی دعا۔ وزیر اعظم کا بلاول بھٹو سے بھی رابطہ، صدر کی مزاج پرسی کی۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان، صدر مملکت کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو، نیک خواہشات کا اظہار۔ سفیر عاصم افتخار اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب بن گئے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کو اپنی اسناد پیش کی۔ منصب سنبھالنے پر انتونیو گوتریس کی مبارکباد۔ عاصم افتخار کا اقوام متحدہ کی منشور اور کثیر الجہتی سفارتکاری کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ۔ 31 مارچ کو منیر اکرم کی مدت مکمل ہونے کے بعد سفیر عاصم افتخار نے ان کی جگہ منصب سنبھالا ہے۔ لیاقت پور کے بکھولا والا جنگل میں لگی آگ تاحال بے قابو، 43 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی آگ نہ بجھائی جا سکی۔ شعلوں نے سینکڑوں ایکڑ رقبے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تیز ہواؤں کے باعث آگ بجھانے میں مشکلات کا سامنا، قیمتی درختوں سمیت جنگلی حیات بھی متاثر۔ اور عید کی چھٹیاں ختم، اسلام آباد میں سرکاری دفاتر کھل گئے۔ سرکاری ملازمین کی 5 روز کی چھٹیوں کے بعد دفاتر آمد۔ پہلے روز پاکستان سیکریٹریٹ میں معمول سے کم گہما گہمی۔ امریکی صدر نے عالمی تجارتی جنگ چھیڑ دی، 185 ممالک پر جوابی ٹیرف عائد۔ گلوبل ٹریڈ وار سے پاکستان بھی متاثر ہوگا، ٹرمپ کا 29% ٹیرف عائد کرنے کا اعلان۔ کہا پاکستان امریکہ سے 58% ٹیرف چارج کرتا ہے، بھارت پر 26، چین کی مصنوعات پر 34% جوابی ٹیرف لگے گا، جاپان پر 24، برطانیہ پر 10، یورپ پر 20 اور اسرائیل پر 17% جوابی ٹیرف عائد۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ متوازی ٹیرف سے امریکی معیشت میں بہتری آئے گی، مقامی اشیاء سستی ہوں گی۔ امریکی صدر کی جانب سے جوابی ٹیرف کے اعلان کے بعد دیگر ممالک کا رد عمل۔ کینیڈا نے ٹرمپ ٹیرف کو تجارتی جنگ قرار دے دیا۔ وزیر اعظم مارک کارنی نے کہا ٹرمپ کے اقدامات سے بین الاقوامی تجارتی نظام پر منفی اثرات پڑیں گے۔ آسٹریلوی وزیر اعظم نے جوابی ٹیرف غیر ضروری قرار دے دیا۔ یورپی ممالک کا جوابی ٹیرف غیر منصفانہ اقدام قرار۔ اطالوی وزیر اعظم نے کہا یورپی ممالک پر امریکی ٹیرف کا نفاذ غلط ہے۔ برطانیہ 10% جوابی امریکی ٹیرف کے باوجود امریکہ کے ساتھ اقتصادی معاہدے کے لیے پرعزم۔ ٹیرف کے اعلان کے بعد امریکی اور بین الاقوامی سٹاک مارکیٹیں کریش کر گئیں۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت بھی ریکارڈ بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ حکومت کا بجلی صارفین کو بڑی عیدی دینے کا پلان، وزیر اعظم کا آج قوم سے خطاب۔ خوشخبری سنائیں گے، 4 سے 8 روپے فی یونٹ تک ریلیف ملنے کی توقع۔ شہباز شریف نے کاروباری شخصیات کو بھی پی ایم ہاؤس مدعو کر لیا۔ بجلی ٹیرف میں کمی اور پاور سیکٹر اصلاحات پر اعتماد ملیں گے۔ آئی ایم ایف بجلی کی قیمت میں 1 روپے کمی کی منظوری دے چکا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ عوام کو منتقل کیا جائے گا۔ بجلی سستی کرنے کے لیے سرکاری پاور پلانٹس کا منافع کم کرنے کا بھی فیصلہ۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کورونا میں مبتلا، ذاتی معالج کی تصدیق، آئسولیشن میں رہنے کا مشورہ۔ ڈاکٹر عاصم حسین نے کہا
सदर मुमलिकत की हालत बेहतर, माहिरीन की टीम देखभाल कर रही है। आसिफा भुट्टो की डॉक्टरों से मुलाकात, वालिद की सेहत से मुतालिक तफसीलात हासिल की। वज़ीर आज़म का सदर मुमलिकत की सेहत से मुतालिक इजहार तशवीश, जल्द शिफा याबी की दुआ। वज़ीर आज़म का बिलावल भुट्टो से भी राब्ता, सदर की मिजाज पुरसी की। सदर सहकाम पाकिस्तान पार्टी वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान सदर मुमलिकत की जल्द सेहत याबी के लिए दुआ गो, नेक ख्वाहिशात का इजहार। सफ़ीर आसिम इफ्तिखार अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब बन गए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को अपनी इसनाद पेश की। मनसब संभालने पर एंटोनियो गुतेरेस की मुबारकबाद। आसिम इफ्तिखार का अक़वाम मुत्तहिदा की मंशूर और कसीरुल जहती सफारतकारी के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का यादा। 31 मार्च को मुनीर अकरम की मुद्दत मुकम्मल होने के बाद सफ़ीर आसिम इफ्तिखार ने उनकी जगह मनसब संभाला है। लियाकतपुर के बखोला वाला जंगल में लगी आग ताहाल बेकाबू, 43 घंटे गुजरने के बावजूद भी आग ना बुझाई जा सकी। शोलों ने सैकड़ों एकड़ रकबे को अपनी लपेट में ले लिया। तेज हवाओं के बायस आग बुझाने में मुश्किलात का सामना, कीमती दरख्तों समेत जंगली हयात भी मुतासिर। और ईद की छुट्टियां खत्म, इस्लामाबाद में सरकारी दफातर खुल गए। सरकारी मुलाजमीन की 5 रोज की छुट्टियों के बाद दफातर आमद। पहले रोज पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट में मामूल से कम गहमा गहमी।